अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ज़ीशान सैयद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज 2-3 इश्यूज़ पर बात करेंगे। इस्लामाबाद की मकामी अदालत में कुछ केसेस थे, उनके हवाले से बात करेंगे। बुशरा बीबी, अली अमीन गंडापुर के हवाले से बात करेंगे और साथ ही साथ चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के हवाले से बात करेंगे। नए चीफ़ जस्टिस यहिया अफरीदी, इन्होंने एक पहले दिन आज एक स्टेप ली हल्फ बर्दारी के बाद कि पहले सुप्रीम कोर्ट में एक कोर्ट रूम नंबर 1 से लाइव स्ट्रीमिंग हुआ करती थी और वहाँ पे जिस कोर्ट में केस था, तो वहाँ पे लाइव स्ट्रीम वो भी मर्ज़ी की, बाकी नहीं होती। तो जस्टिस यहिया अफरीदी ने आज जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर के ज़िम्मे ये काम डाल दिया कि तमाम कोर्ट्स जो है वहाँ पे बाकायदा लाइव स्ट्रीम होगी, लेकिन जिनके केसेज़ होंगे, जो साइलीन होंगे, उनकी मर्ज़ी उसमें शामिल होगी। अगर कोई साइल कहता है कि मेरे केस को लाइव स्ट्रीम ना चलाए, तो वो केस नहीं चलाया जाएगा और मफ़ाद आमा का जो केस होगा वो लाइव स्ट्रीम होगा, बेशक वो किसी भी कोर्ट रूम से हो। तमाम तर इंतज़ामात जो है वो मोहम्मद जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर की ज़िम्मेदारी होगी कि वो करेंगे। दूसरी जानिब तोशाखाना 2 केस का मामला है। ये तोशाखाना 2 रेफ़रेंस था, अब तोशाखाना 2 केस हो गया। मतलब रेफ़रेंस ये था जब नैब में था, अब एफआईए के पास से तो ये केस हो गया। उसमें बुशरा बीबी और इमरान खान को गिरफ्तार किया गया था 13 जुलाई 2024 को और फिर नैब कस्टडी में रहे तकरीबन 40 दिन इस केस में, क्योंकि नैब जो आईनी तरामीम और फिर ये अमेंडमेंट आ गया था प्रेसिडेंशियल, उसमें इन्होंने फिर किया ये कि 40 दिन तक ये दोनों मियाँ-बीवी नैब कस्टडी में रहे, ऑल्दो के अडियाला में रहे। रोज़ तफ्तीश वगैरह, वगैरह, वगैरह। फिर नैब ने ज़मानत भी ख़ारिज की थी और उस दौरान सुप्रीम कोर्ट ने नैब जो तरामीम थी वो बहाल कर दी। उसके बाद ये केस नैब की दायरे इख्तियार से ख़त्म हो गया और जो जज थे उन्होंने केस सुनने से माज़रत कर ली, ज़मानत भी नहीं दी और फिर ये मामला स्पेशल सेंट्रल के पास चला गया। स्पेशल सेंट्रल 2 के पास जो ये गया, अमजद इकबाल रांझा साहब, उन्होंने जिसको जैसे ही उनको केस गया पहली हियरिंग जो तोशाखाना में जिन्होंने इमरान खान को पहली सज़ा दी थी, हुमायूं दिलावर, उनकी अदालत केस गया, उन्होंने केस सुनने से माज़रत कर ली चूँकि वो ड्यूटी जज की हैसियत से। उन्होंने कहा मुझे कुछ भी नहीं चाहिए, बस डेट कर लेंगे। और फिर रांझा साहब जो है उन्होंने अपनी खिदमात वापस लाहौर हाई कोर्ट भिजवाने की इस्लामाबाद हाई कोर्ट को दरख्वास्त की और वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जो जुरिस्डिक्शन है, वहाँ से चले गए। फिर सेशन जज डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज शाहरुख अर्जुमन को वापस स्पेशल सेंट्रल मुंतकिल किया गया और वहाँ पे जाके ये केस चलता रहा। स्पेशल सेंट्रल जज शाहरुख अर्जुमन ने केस की हियरिंग शुरू की, ज़मानतें खारिज कर दी और फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कुछ दिन पहले, यानी कि 3-4 दिन रवाँ हफ़्ते, जो बुशरा बीबी है उनकी ज़मानत मंज़ूर कराई। फिर अगले दिन उसका रोज़गार जारी हुआ और बुशरा बीबी बनी अडियाला से बनी गाला से लाहौर जाना था और रास्ते से सीधा पेशावर गई। लेकिन केस ज़ाहिर है ट्रायल चल रहा है, इमरान खान जेल में है और बुशरा बीबी की ज़मानत हो गई। तो अब जो जो केस है, इसमें फ़र्द जुर्म आयद करने के लिए अदालत ने कई बार तारीख़ी दी, लेकिन कोई न कोई रोला आ ही जाता है। लाइक अभी उन्होंने दोबारा कहा कि 29 अक्टूबर को अ, फ़र्द जुर्म आयद की जाएगी। कभी वकील नहीं होते, कभी जज नहीं होते, तो आज भी जज साहब नहीं थे। अब 29 अक्टूबर को इमरान खान और बुशरा बीबी पर इस केस में फ़र्द जुर्म आयद की जाएगी। इसके साथ-साथ दूसरा जो केस है वो है वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा। मुझे अपनी अदलिया की भी समझ नहीं आ रही, किसके इशारों पे इनको नाचने का शौक होता है। 2016 का केस है, जब अली अमीन गंडापुर से शराब और असलहा बरामद हुआ था। इस्लामाबाद पुलिस का कहना था, आल्दो कि था या नहीं था मुझे नहीं मालूम। बट इस्लामाबाद पुलिस ने कहा और अली अमीन गंडापुर ने कहा कि शहाद है और वो बड़ा मशहूर भी है। आल्दो कि वो थे, शराब भी थी, लेकिन कन्फर्म मैं खुद नहीं, मैंने सुना है। तो उस पे 2016 का केस है, 4 साल और 2024 4 साल। 8 सालों में एक छोटा केस नहीं खत्म हुआ। जब वो वज़ीर आला नहीं थे, तब किसी ने कुछ नहीं पूछा और जब से वो वज़ीर आला बने हैं, तो इस्लामाबाद की जो जजेस हैं, उनको बड़ा शौक है गिरफ्तार करने का और वज़ीर आला को गिरफ्तारी के वारंट जारी करते हैं। अब ये सिविल जज साहब है चिश्ती साहब, इन्होंने आज जो ये किया है कि मुबश्शिर हसन चिश्ती, एसएसपी ऑपरेशन को कहा कि आप वारंट गिरफ्तारी पर अमल दरामद कराएँ। अगर आप नहीं कर सकते तो वजूहात अदालत को बता दें, फिर हम आगे देखेंगे। एक वज़ीर आला को कैसे गिरफ्तार कर सकते हैं? सवाल ही पैदा नहीं होता। लेकिन चलिए जज साहब की खुशनुदी के लिए यही सही।
اب 2 نومبر تک یہ سماعت بھی ملتوی کر دی گئی۔ آ، جج صاحب کو یا میڈیا پہ آنے کا شوق ہے یا کوئی اور وجہ ہے یا کسی نے کہا ہوگا کہ ہر دوسرے دن بعد وارنٹ گرفتاری اور وارنٹ گرفتاری ابھی تک ہوتی نہیں ہے۔ تیسرا جو معاملہ ہے کہ گزشتہ روز اسلام آباد میں آ، غزہ مارچ سینیٹر مشتاق کی جو سرپرستی میں ہوا، اس میں 3 خواتین کو عدالت نے آج ڈسچارج کیا، جبکہ 28 جو مرد تھے ان کو جوڈیشل کر دیا، اور عدالت نے آج جب استفسار کیا کہ دفعہ جو ہے نا وہ 395 یعنی کہ ڈکیتی کا دفعہ جو ہے وہ لگوایا۔ اب جو وکیل تھے انہوں نے عدالت کو بتایا کہ سر غزہ مارچ ہے، پرامن مارچ ہے، اس پہ ڈکیتی کا مقدمہ کہاں سے آئے؟ اور پھر دوسری بات یہ کہ یہ بھی جو واقعہ ہوا یہ فیصل مسجد کی طرف تھا، تو اب پارہ نے کیسے جو ہے وہ مقدمہ کیا اور لوگوں کو گرفتار کیا، اور پھر عدالت نے یہی کیا کہ تمام ملزمان کو جو ہے وہ جوڈیشل کر دیا، یعنی کہ ضمانت ضمانت کر کے تو کل نکل آئیں گے، کل نہیں پرسوں نکل آئیں گے۔ لیکن جو امپورٹنٹ کیس ہے وہ یہ ہے کہ سنجانی میں گزشتہ روز آپ لوگوں کو یاد ہوگا ایک قیدی پولیس وین پر ایک بڑا 3 وینوں پر حملہ ہوا، بڑا سین کریٹ کیا گیا اور پھر پولیس اتنے چست نکلے، لوگوں کو گرفتار کیا، جو قیدی تھے جو فرار ہو گئے تھے ان کو بھی واپس لایا، ملزمان کو بھی گرفتار کیا۔ آج ان تمام لوگوں کو عدالت کے سامنے پیش کیا انسداد دہشت گردی عدالت۔ جو وکیل ہیں انصر کیانی صاحب انہوں نے بڑے سوالات اٹھائے، اور اس سوالات جو ہے ویسے تو بہت سے ملزمان کو آج نہ اسی مقدمے میں عدالت نے، مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی سپرا صاحب خیر پتہ نہیں اشاروں پہ بڑا اچھا ناچتے ہوتے ہیں، انہوں نے 2 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کر لی، لیکن جو وکیل ہیں انصر کیانی صاحب انہوں نے بڑے 2-3 سوالات اٹھائے اور کہہ رہے ہیں کہ مقدمے کے مطابق پولیس وین پر حملہ جو ہے وہ منصوبہ بندی کے تحت کیا گیا اور یہ منصوبہ بندی عدالت میں پیشی کے دوران کی گئی۔ دوسرا ان کا نقطہ ہے کہ پولیس کو قیدی وین موٹر وے چھوڑ کر جی ٹی روڈ پر لانے کا کس نے کہا؟ تیسرا وہ کہہ رہے کہ ملزمان 5 اکتوبر سے پولیس کی حراست میں ہیں اور اسی عدالت نے ملزمان کی ضمانت منظور کر چکی ہے، جبکہ جو دوسرا مقدمہ ہے اس میں دوسری عدالت نے تمام ملزمان کو ڈسچارج کیا ہے، اور اس پہ جج نے بھی کہا کہ ڈسچارج ملزمان کو تو فوری چھوڑنا ہوتا ہے، اس کو تو کہیں ادھر ادھر گھمانا نہیں ہوتا۔ پھر انصر کیانی صاحب ایک اور معاملہ اٹھاتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ پولیس کو ملزمان چھوڑنے کا کہا، مگر پولیس نے کہا ملزمان کو اٹک لے کر جائیں گے، اور جن 4 لوگوں کو گرفتار کیا وہ ملزمان کے رشتہ دار ہیں اور وہ بھی اٹک جا رہے تھے۔ کوئی بھی ملزم موقع سے فرار نہیں ہوا، اور پولیس کے پاس کون سے اسپائڈر مین تھے جنہوں نے 82 ملزمان کو فوری گرفتار کر لیا۔ اور ایک اور نقطہ ہے کہ پولیس ملزمان کو چھوڑنا نہیں چاہتی جس کے باعث ہوا بنایا گیا۔ پروسیکیوٹر صاحب نے جو ہے نا وہ نوید صاحب ہے انہوں نے کہا سازش کو بے نقاب کرنے، اسلحہ کی ریکوری، ویڈیوز اور الائنسز کرانے کے لیے ملزمان کی ریمانڈ کی ضرورت ہے، اور اس پہ جج صاحب نے پھر کہا کہ 82 افراد کا گاڑی میں ہونا مان رہے ہیں تو تجزیہ کس کا کرنا ہے؟ اب اور اس کے باوجود بھی جج صاحب ماشاء اللہ، اب پتہ نہیں اتنے کمپیٹنٹ ججز ہماری جوڈیشری میں کہاں سے آتے ہیں، خود جو سوالات اٹھاتے ہیں اس کے باوجود انہیں 82 لوگوں کو 2 روزہ پولیس کسٹڈی میں واپس دے رہے ہیں۔ اب بندہ کہیں تو پھر کیا کرے؟ کہ جج صاحب یا تو آپ پوچھیں مت، یا آپ جج سے چھوڑ دیں، اور یا آپ انصاف پر مبنی فیصلے کریں۔ کوئی بچے کو بھی اگر ادھر اس کرسی پہ بٹھاتے تو وہ بھی انصاف کریں گے ایسے معاملات۔ پتہ نہیں آپ لوگوں کو کیا ہوتا ہے، لیکن چلیں دیکھتے ہیں کہ نظام انصاف میں جو ہم 146ویں نمبر پہ ہیں، یہ ہم کہیں آگے آ جاتے ہیں یا کہیں 246 سے بھی آگے نہ جائیں۔ ناظرین یہ تھی آج کی اپڈیٹس، اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔